जलाल यीशु के नाम पर हो। आज का जो कलाम है आप सब के लिए है, बिलखुसूस उन लोगों के लिए है जिन्होंने तौबा की है और बपतिस्मा लिया है, चाहे वो परसों लिया है, चाहे गुज़िश्ता दिनों में, महीनों में या सालों में लिया है। उन्माद है मुड़कर नाम देखना, क्या है, या यूं कह सकते हैं पीछे मत देखना। ये उन्वान खुदा ने मुझे 2 हफ्ते पहले का दिया है और मैं कोशिश कर रहा था कि मैं ये पैगाम जो खुदा ने मुझे दिया है मैं आप तक पहुंच जाऊं। मुझे पता है काफी लोगों को गर्मी लग रही है, लेकिन हम जल्दी खत्म करने की कोशिश करेंगे। सो कलाम खुदा में हम देखेंगे आज की जो मरकजी आयत है, जिसके पास खुदा का जिंदगी बख्श कलाम है, वो मेरे साथ निकाल सकता है। मुकद्दस लूका की अंजील उसका नामा बाब, और लेकिन हम मरकजी आयत को देखेंगे जो कि 62 आयत है। जिसके पास माइक है वो बुलंद आवाज में पढ़ सकता है खुदा की कलाम में से लूका की अंजील। यीशु ने उससे कहा, जो कोई अपना हाथ हर पर रख कर पीछे देखता है वो खुदा की बादशाही के लायक नहीं। आमीन। कलाम खुदा का पढ़े और सुने जाए, खुदा की खास बरकत हो। हमने खुदा की कलाम में से क्या पढ़ा है? कलाम खुदा में यूं मरकूम है, यीशु ने उससे कहा कि जो कोई अपना हाथ हल पर रखकर पीछे देखता है वो खुदा की बादशाही के लायक नहीं। हमने खुदा की कलाम में से ये जो मतन पढ़ा है, अगर हम 57 आयत 57 जो वर्स है वहां से पढ़ना शुरू करें और 62 आयत तक हमें 3 शख्सों के बारे में मिलता है। हमें 3 शख्सों के बारे में मिलता है। एक शख्स यीशु मसीह के पास आता है और कहता है कि मैं तेरे साथ चलना चाहता हूं, मैं तेरे साथ चलना चाहता हूं। और यीशु मसीह क्या कहता है? यीशु मसीह उससे कहता है, अगर कोई पढ़ सकता है तो प्लीज 57 आयत। जब वो राह में चले जाते थे तो किसी ने उससे कहा, जहां कहीं तू जाए मैं तेरे पीछे चलूंगा। यीशु ने उससे कहा कि लूमड़ियों के बट होते हैं और हवा के परिंदों के घोंसले, मगर इब्ने आदम के लिए सर धरने की भी जगह नहीं। आमीन। एक शख्स यीशु के पास आता है और कहता है कि जहां कहीं तू जाएगा मैं तेरे साथ जाना चाहता हूं। जो काम तू करता है मैं उनमें इंटरेस्टेड हूं, मुझे अच्छे लगते हैं, मेरे दिल को लुभाते हैं, मैं भी तेरे पीछे चलना चाहता हूं। और यीशु मसीह से क्या कहता है कि लूमड़ियों के तो बट होते हैं और हवा के परिंदों के घोंसले होते हैं, लेकिन मेरे पास सर धरने के लिए जगह नहीं है। फिर एक और शख्स, इसी आयत को अगर आप आगे बढ़े तो एक और शख्स यीशु के पीछे, बल्कि यीशु से कहता है मेरे पीछे चल। वो कहता है उस्ताद ठीक है मैं तेरे पीछे चलूंगा, लेकिन मैं एक बात तुझसे करना चाहता हूं। यीशु कहता है कर क्या बात है जो तू मेरे साथ करना चाहता है? कहता है कि मेरा बाप जो है वो मर गया है और मुझे इजाजत दे कि जो बाप मेरा मर गया है मैं वापस जाऊं, उसे दफना कर, उसे सुपुर्दे खाक, उसके खाके जस्ती को मैं सुपुर्दे खाक करके तेरे पीछे लौट आऊंगा। और यीशु मसीह से क्या कहता है? मुर्दों को अपने मुर्दे दफना दे। फिर तीसरे शख्स के बारे में हमें नजर आता है, वो भी मुंतजर होता है कि मैं यीशु के पीछे चलूं, मैं यीशु के पीछे भागूं, मैं यीशु के साथ जिंदगी गुजारूं। और वो भी इजाजत मांगता है यीशु से कि अगर तू मुझे इजाजत देता है तो क्या मैं अपने घर वालों को मिल लाऊं? क्या मैं करूं? क्या मैं अपने घर वालों को मिल लाऊं? फिर यीशु ये अल्फाज कहता है, यीशु ने उससे कहा कि जो कोई अपना हाथ हल पर रखकर पीछे देखता है वो खुदा की बादशाही के लायक नहीं है। मेरे अजीजों, आज का जो कलाम है वो आपसे वाबस्ता है। खुदा आज आपसे बात करना चाहता है, खुदा आज आपसे बोलना चाहता है। खुदा चाहता है कि जो फैसला आपने लिया है मुड़कर ना देखिए। बहुत सारे लोग हम में से हो सकते हैं तौबा की है, बपतिस्मा लिया है, then again they return in their past। वो फिर से अपने माजी की जानिब जा चुके हैं। बहुत सारे लोगों ने तौबा की थी कि मैं सिगरेट नहीं पीवांगा,
لیکن بپتسمہ لینے کے بعد پھر سے بہت سارے لوگوں نے کہا تھا میں شراب نہیں پیوں گا، وہ پھر سے شراب، جھوٹ نہیں بولوں گا، پھر سے جھوٹ، ہر وہ بدی جو خدا کے سامنے نازیبا ہے انہوں نے اقرار کیا اور پھر سے اس کو سر انجام دے رہے۔ پھر کہتے فضل ہو کوئی گل نہیں، خیر ہے۔ میرے عزیزو، خدا آج آپ سے بات اردو کے اندر دیکھا جائے تو دیکھنے کا عمل کہتے نا وہ اپنے وعدے کو موڑ گیا، وہ وعدہ خلافی کر چکا ہے، وہ اپنے مشن سے، اپنے کیے ہوئے فیصلے سے ڈسٹریکٹ ہو چکا ہے۔ اگر کوئی ٹرین ہے اس نے جانا کراچی ہے لیکن غلطی سے وہ لاہور کی جانب جا رہی ہے تو کبھی وہ اپنی منزل تک نہیں پہنچے گی، کبھی بھی وہ اپنی منزل تک نہیں جا سکتی کیونکہ اس نے غلط راستہ اختیار کر لیا ہے۔ اسی لیے خدا اپنے بندہ یشوع سے کہتا ہے کہ یہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ تجھے رات دن اسی کا دھیان ہو، نہ تو دائیں مڑے نہ تو بائیں مڑے، پھر تجھے اقبال مندی کی رات نصیب ہوگی۔ میرے عزیزو، حقیقی طور پر اگر آپ خدا کے پیچھے چل رہے ہیں تو خدا کبھی نہیں چاہے گا کہ کبھی بھی آپ خدا سے نظریں ہٹا کر کہیں اور دیکھیں۔ ہاللیلویہ۔ ہمیں ایک ذکر ملتا ہے جب بھی بات ہوتی ہے پیچھے مڑنے کے حوالہ سے تو ہمیں لوط کی بیوی یاد آ جاتی ہے۔ اس کا ذکر پیدائش کی کتاب 19ویں باب میں آپ پڑھ سکتے ہیں کہ جب 3 شخص جو ہے ابراہم کے پاس آتے ہیں 18ویں باب میں، تو ابراہم دور سے دیکھتا ہے، ان کو گھر میں بلاتا ہے، ان کی خاطر تواضع کرتا ہے، ان کے لیے ضیافت تیار کرتا ہے، کھانا بناتا ہے، ان کی سیوا۔ کیا یہ بات واجب ہے کہ اس بات کو جو ہم کرنے جا رہے ہیں ابراہم سے پوشیدہ رکھیں؟ کہا ہرگز نہیں، کیونکہ ابراہم سے ایک زبردست قوم پیدا ہوگی۔ ہم نہیں چاہتے کہ یہ بات ابراہم سے پوشیدہ رہے، کیونکہ وہاں پر ابراہم کے ناطے دار ہے، رشتے دار ہے جو جانتے ہیں کہیں کل کو ابراہم یہ بات نہ کہے کہ خدا تو نے مجھے کب بتایا تھا، یا تو نے مجھے آگاہی کیوں نہیں کی کہ تو نے میرے بھتیجے لوط کو بھی نیست کر دیا ہے۔ جب یہ بات مقدس ابراہم تک پہنچی، جب ان کو پتہ چلا تو وہ کلام خدا میں کیا خدا کے حضور ٹھہر گیا ہے اور خدا سے منت کرتا ہے، درخواست کرتا ہے، خدا کے سامنے کانپتا ہوا، زبان لڑکھڑاتی ہوئی خدا کے سامنے جرأت کرتا ہے کہ خدا تو بے انصاف نہیں ہے، کیا تو راستوں کے ساتھ نہ راستوں کو بھی تباہ کر دے گا؟ کیا تو بے انصاف ہے؟ خدا نے کہا ہرگز نہیں، میں انصاف کرنے والا حقیقی منصف ہوں، میں کبھی نا انصافی نہیں کرتا۔ کہا کہ اتنا بڑا شہر ہے سدوم اور عمورہ، اور نہ جانے کتنے وہاں پہ شہر تھے جن کو تباہ ہونا تھا، کیونکہ ان کے گناہ کا شور عالم بالا تک پہنچ گیا تھا۔ کہا کہ اگر وہاں پر 50 لوگ ہوئے تو تب بھی تو اس کو نیست کر دے گا؟ خدا نے کہا نہیں، اگر وہاں پہ 50 لوگ ہوں گے تو میں ہرگز اس کو نیست نہ کروں گا۔ پھر کہا 45، خدا نے کہا 45 کی خاطر بھی میں ان کو نیست نہیں کروں گا۔ پھر کہا 40، پھر کہا 30، پھر کہا 20، بلاخر بات آ کر 10 پہ ختم ہو گئی ہے۔ خدا نے کہا بس اور ٹھیک ہے، اگر وہ تھے 10 لب دے لے تو پھر میں انہوں نیست نہیں کروں گا، جی ایک بھی نمبر کٹ ہویا تو پھر انہوں نے پٹاکا بہ جائے گا، پھر وہ نیست ہو جائیں گے، پھر وہ تباہ و برباد ہو جائیں گے، پھر وہ عبرت کا نشان بن جائیں گے۔ کلام خدا میں لکھا ہے جب وہ سدوم کی طرف روانہ ہوئے، ابھی دور سے آ رہے تھے، شام ہو گئی ہے اور مقدس لوط جو ہے سدوم کے گیٹ پھاٹک پر بیٹھا ہوا ہے، اور جو ہی اس نے دور سے دیکھا کہ یہ تو خداوند کے فرشتے ہیں، کلام خدا میں کہا ہے بھاگا گیا ہے ان کو ویلکم کرنے کے لیے، اور جو ہی ان کے پاس پہنچا ہے تو نیچے جھک کر ان کو سجدہ کیا ہے اور ان سے کہا ہے کہ میرے گھر پر آؤ، آرام کرو، پاؤں دھو اور کھانا کھاؤ۔ کلام خدا میں کہا ان شخصوں نے، ان مردوں نے کہا نہیں، ہم اسی چوک پر رات گزاریں گے، لیکن بار بار فورس کرنے کے بعد وہ فرشتے اس کے گھر میں آ گئے ہیں۔ اب معاملہ شروع ہوا ہے۔ اصل میں سدوم اور عمورہ اگر آپ ہسٹری پڑھیں تو ایک تجارت کے بڑے شہر اس دور میں ہوا کرتے تھے، اور سدوم کے اندر بکثرت کھجوریں، انجیر اور انگور کی فصل ہوا کرتی تھی۔
اور دور سے دنیا آئے کرتی تھی, خریدو فروخت کیا کرتی تھی, اور اسی کے ساتھ ساتھ وہ بدی کا بہت بڑا اڈا بھی تھا جو سدوم اور عمورہ تھا, اور ان کے اندر جو مباشرت تھی وہ ہم جنسی پرست بھی تھے. مرد مرد کے ساتھ گناہ کرتا ہے, عورت عورت کے ساتھ گناہ کرتی ہے, اور کلام خدا میں لکھا ہے ان کی بدی کا شور عالم بالا تک خدا کے کانوں تک جا پہنچا, اور خدا نے فیصلہ کیا کہ میں ان کو نیست و نابود کر دوں گا. ہاللیلویا. لکھا ہے جب وہ مرد لوط کے گھر گئے تو سدوم کے جو بوڑھے خواجوان مرد تھے ان کو پتا چلا کہ کوئی خوبصورت آدمی لوط کے گھر میں آئے ہیں. تو جو ہی یہ بات ان کو پتا چلی, کلام خدا میں لکھا انہوں نے آ کر لوط کے گھر کو گھیر لیا ہے. لوط کے گھر کو گھیر لیا ہے. گھیرا اس وجہ سے ہے, کہا کہ وہ جو مرد تیرے گھر میں ہے ان کو باہر ہمارے پاس لے کر آ تاکہ ہم ان سے صحبت کریں, تاکہ ہم ان سے بدی کریں, مباشرت کریں. کلام خدا میں لکھا ہے لوط نے حوصلہ افزائی کی, لوط نے دلیری کی تھی کہ لوط او پائیاں دے جڑے مرد بار سے انہاں دے درمیان بیٹھو, ان کے درمیان چلا گیا ہے اور درخواست کرتا ہے کہ اے بھائیو ایسی بدی تو نہ کرو. وہ مہمان میرے گھر میں آئے ہیں اور وہ خدا کے لوگ ہیں, ان کو سمجھایا, ان کو بتایا, لیکن وہ ماننے کے نہیں تھے. لوط نے یہاں تک فیصلہ کر لیا. فیصلہ کیا کیا کہ میری 2 بیٹیاں ہیں جو مرد سے ناواقف ہیں, جنہوں نے کبھی کسی مرد کو خود کو چھونے نہیں دیا. میں منت یہ کرتا ہوں کہ ان مردوں کو چھوڑ دو اور میں اپنی بیٹیوں کو تمہارے پاس لے آتا ہوں, جو اچھا اور بھلا لگے وہ تم ان کے ساتھ کرنا. لیکن ان کے آنکھوں کے سامنے چلتی چھائی ہوئی تھی. وہ جوان خوبصورت لڑکیوں کو چھوڑ کر وہ ان خوبصورت مردوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, کیونکہ بدی کا شور کلام خدا میں کہا ہے عالم بالا خدا کے کانوں تک پہنچ گیا ہے. کلام خدا نے کہا بار بار سمجھانے پر جب ان کو سمجھ نہیں آئی تو وہ غصے میں ہو گئے ہیں, رنجیدہ ہو گئے ہیں, اور کہنے لگے یہ آدمی ہمارے پاس قیام کرنے کے لیے آیا تھا, اب ہم پہ حکومت کرتا ہے, اب ہمیں سکھاتا ہے کہ کیا اچھا ہے کیا بھلا ہے. اگر دیکھا جائے آج کے دور میں بھی ایسا ہے, جس کو بھلے کی راہ بتائے وہ آپ کا دشمن بن جاتا ہے. جس کو بتائے جو کام آپ کر رہے ہو خدا کے کلام کے خلاف ہے, بدی ہے, گناہ ہے, اس کو چھوڑو, اس کو ترک کرو, میں یقیناً کہتا ہوں وہ آپ کا دشمن بن جائے گا. کیونکہ بار بار جب بھی ہم دیکھتے ہیں, جب بھی اچھی راہ کی پہچان بتائی گی, جب بھی رہبر بن کے ان کو اچھی راہ کا بتانے کے لیے کوئی بھی نکلا ہے تو یقیناً زیادہ تر لوگ ان کے دشمن بنے ہیں. یہاں پر بھی کلام خدا میں لکھا ہے ان آدمیوں نے کہا, ان لوگوں نے کہا کہ ہم وہ جو 2 مرد تیرے گھر کے اندر ہیں ان سے زیادہ بدسلوکی ہم تیرے ساتھ کریں گے. لوط نے اپنے گھرانے کو خدا کے لوگوں کے لیے, خدا کے فرشتوں کے لیے اپنے گھرانے کو داؤ پہ لگا دیا ہے. اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے تیار ہے, اپنی بیٹیوں کی قربانی دینے کے لیے تیار ہے. اگر کوئی شخص خدا کے لیے اپنے گھر کو نچھاور کرتا ہے, قربان کرتا ہے, کیوں خدا اس کی محافظت نہ کرے. کلام خدا میں جو ہی وہ آدمی اٹیک کرنے لگتے ہیں لوط پر, تو وہ فرشتے جو اس کے گھر میں ہوتے ہیں وہ ہاتھ بڑھا کر اس کو اندر پھینک دیتے ہیں, پھر دروازہ بند کر دیتے ہیں. اور قدرت خدا کی کیا ہوتی ہے, وہ فرشتے تمام لوگ جو باہر ہوتے ہیں ان کو اندھا کر دیتا ہے. جو بھی دشمن آپ کو گرانا چاہتا ہے, ہلاک کرنا چاہتا ہے, خدا آپ کا بدلہ لے گا. جب انہوں نے اندر کھینچا تو کلام خدا نے پھر ان فرشتوں نے ان کو اندھا کر دیا. وہ دروازہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھک گئے. پھر فرشتے نے لوط سے کلام کیا اور کہا, قابل قربات, کہا کہ ہم جس واسطے یہاں پر آئے ہیں وہ پرپس یہ ہے کہ ہم سدوم اور عمورہ کو تباہ کرنے والے ہیں. ہم تمام جو نزدیک شہر ہیں ان کو بھی تباہ کر دیں گے, کیونکہ ان کی بدی کا شور خدا تک پہنچ گیا ہے, اور خدا نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ سدوم اور عمورہ اور دیگر جتنے شہر ہیں سب کو تباہ کر دیا جائے. اور اب کرنا کیا ہے, اگر تیرے علاقہ میں, تیرے شہر میں, تیرے نزدیک, تیرے پڑوسی, تیرے عزیز, تیرے رشتہ دار, تیرے ناطے دار, تیرے داماد ہیں, تیرے بیٹے ہیں, تیری بیٹیاں ہیں,
یا انہوں نے دس کہ جلدی جلدی اتھو نکلو. کلام خدا میں کہ لوط جاتا ہے اپنے نمازوں کے پاس. بہت سارے لوگوں کا ایک کنسپٹ ہے کہ لوط کی 2 ہی بیٹیاں تھیں، جبکہ اب 2 سے اس مدد کو بڑھے 2 سے زیادہ ہمیں بیٹیاں. 2 تو وہ ہیں جن کو مرد نہیں جانتے، اور کچھ ہیں جو بیاہ دی گئی ہیں. اگر آپ آگے پڑھیں تو آپ کو واضح نظر آئے گا. یعنی کہ لوط کی کافی بیٹیاں تھیں. ہمیں نمبر ایگزیکٹ نہیں پتا لیکن بیٹیاں تھیں جن کو جا کر وہ بتا رہا ہے کہ یہ جگہ فنا ہونے والی ہے، تباہ ہونے والی ہے، توبہ کرو اور یہاں سے نکلو جتنی جلدی ہو سکتا ہے، کیونکہ خدا جو یہاں پر رہیں گے ان کو عبرت کا نشان بنائے گا. کلام خدا میں لکھا انہوں نے ہاتھ سے چھپا لی چنگا بھلا تے شہر چاہتا پیا لوگ کی دوروں دوروں آدھے تجارت کرن، کاروبار کرن، خرید و فروخت کرن تے یہ کہنے کا فلاں ہو لگی وا. انہوں نے سیریس میں لیا اور پھر کلام خدا میں کہ فرشتوں نے اب لوط سے کہا ہے اور میری گل سن، ٹائم آ گیا وا، تباہی ہونے لگی وا، کہ کرنا کی وا، جلدی کر فوراً خود اپنی بیوی اور اپنی دونوں بیٹیوں کو لے کر یہاں سے نکل جا. ایسا نہ ہو کہ ان کی بدکاری کے سبب سے تو بھی فنا ہو جائے، تو بھی نیست و نبود ہو جائے. کلام خدا میں کہ لوط نے دیر لگائی. اور بہت سارے لوگ اسکولرز ہیں جنہوں نے اس چیز کو تسلیم کیا. لوط کے کچھ گھر والے، اس کی بیٹی یا اس کی بیوی تھی جو جانے کے لیے راضی نہیں تھی. ان کو راضی کرنے کے چکر میں لوط صاحب کو دیر ہو گئی. اب جب دیر ہو گئی ہے تو کلام خدا میں لکھا ہے وہ فرشتے جن کے لیے کھانا تیار کیا، ضیافت جن کو آرام کرنے کے لیے گھر پہ پلنگ دیے، جن کی خاطر اپنی فیملی کو داؤ پہ لگا دیا، اب وہ فرشتے بھی اس کو نہیں چھوڑ رہے. کلام خدا میں ہے لوط کا، اس کی بیوی کا اور اس کی بیٹیوں کا ہاتھ پکڑ کر وہ فرشتے اس شہر سے ان کو باہر لے گئے. کہاں لے گئے؟ باہر لے گئے ہیں اور کہا ہے بھاگو، اپنی جان بچاؤ. اور سب سے اسپیشل بات جو 17ویں آیت میں 19ویں باب 17ویں آیت میں لکھا ہے کہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا، کیونکہ جو پیچھے مڑ کر دیکھے گا وہ عبرت کا نشانہ بن جائے گا. کلام خدا میں فرشتے نے کیا فلانے پہاڑ پہ جاؤ تے اوتھے جاؤ. تے لوط نے ایک ریکویسٹ کی تھی کہ سانو اوتھے جان گیا ٹائم لگ جانا ہے، ایدا نہ ہوئے کہ اسی بھی نیز کو نبود ہو جائیے. وہاں پر ایک شہر تھا زگر کے نام سے، زگر کے نام سے ایک شہر تھا. اس نے ریکویسٹ کی، کہا کہ کیا میں اس شہر میں چلا جاؤں؟ ایک تو چھوٹا ہے اور ہے بھی قریب، کیوں نہ میں وہاں پر چلا جاؤں. کلام خدا میں فرشتوں نے کہا کہ ہم تیری اس التجا کو بھی قبول کرتے ہیں، ہم تیری خاطر اس شہر کو بھی برباد نہیں کریں گے. جب آپ خدا کے ساتھ چلنے کا فیصلہ کرتے ہیں تو کوئی شہر اگر تباہ ہونے والا ہے، اگر آپ وہاں پہ چلے گئے ہیں، خدا اس کو بھی آزاد کر دے گا، رہا کر دے گا. ہاللیلویا. ان کی وجہ سے وہ شہر بچ گیا ہے. لیکن ہوا کیا ہے؟ جو ہی وہ اس شہر میں داخل ہوئے، کلام خدا میں لکھا ہے لوط کی بیوی نے کیا کیا؟ پیچھے مڑ کر دیکھ لیا. میں اکثر سوچ رہا تھا، بلکہ میں سوچتا ہوتا ہوں، کیا ہمارا خدا اتنا ظالم ہے کہ خدا کو نظر نہیں آیا کہ کیسے میرے فرشتے جو مردوں کے روم میں ان کے گھر میں گئے، انہوں نے کھانا بنایا، ظاہر لوگوں کی بڈی نے بھی کچھ نہ کچھ بنایا ہوگا یا بیٹیوں نے بنایا ہوگا، سب کچھ کیا، دیکھ بھال کی، بستر لگائے، اور خدا نے ایک چھوٹے کے حکم پیچھے مڑ کو ان کی عبرت دار بنا دیا. کیا مطلب؟ ہمارا خدا کیا ظالم ہے، بے رحم ہے؟ وجہ کیا ہے؟ اصل میں در حقیقت بات یہ ہے، جو میں پڑھ رہا تھا میں نے غور کی، بات یہ نہیں تھی کہ انہوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا، بات یہ تھی کہ وہ حکم الہی تھا، وہ خدا کا حکم تھا. اکثر پاسٹر خالد امنان صاحب کا میں ایک بار میسج سن رہا تھا تو بڑی خوبصورت بات انہوں نے کہی کہ طاقت سمسون کے بالوں میں نہیں تھی. طاقت سمسون کے بالوں میں نہیں تھی، طاقت کہاں پہ تھی؟ خدا کے حکم میں تھی. ہمیشہ ایک بات کہا کرتا ہوں، نجات پانی میں نہیں ہے، نجات یسوع کے حکم میں ہے، اس لیے بپتسمہ لینے سے نجات ملتی ہے. اب یہاں پر بھی حکم الہی تھا، وہ حکم یہ تھا کہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا. اگر پھر ہم دوسری چیز کو دیکھیں، غور کریں تو نظر آتا ہے کہ جب خدا آپ کو بدی سے نکال لیتا ہے، خدا جب آپ کو گناہوں سے نکال لیتا ہے، خدا جب آپ کو مشکلاتوں سے نکال لیتا ہے، خدا نہیں چاہتا کہ آپ مڑ اس گناہ کو دیکھیں، یاد کریں کہ میں فلاں گناہ کیا ہے، میں فلاں بدی کرتا تھا،
हुआ है, 17वीं आयत में लिखा हुआ है कि खुदा हमारे गुनाहों को अपनी पीठ पीछे फेंकता है। ये खुदा की सफात में से एक सिद्ध है, ये खुदा की अदात में से एक आदत है कि हमारा खुदा मुड़कर नहीं देखता। इसलिए आपके गुनाहों को भी यीशु मसीह अपनी पीठ के पीछे फेंकता है, वो मुड़कर दोबारा याद नहीं करता आपके गुनाहों को। खुदा ने यहां पर कहा कि मुड़कर नहीं देखना। उसकी बीवी ने जो ही मुड़कर देखा, कलाम में खुदा ने लिखा है वो नमक का सेतू बन गई है, वो इबरत का निशान बन गई है। आज भी अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो आज भी पहले मरदार पर उसका स्टैचू, वो जो द पिलर ऑफ सॉल्ट, नमक का सेतून बनी हुई है, वो आज भी कायम है। आज भी वो इबरत का निशान है क्योंकि उसने मुड़कर पीछे देखा है। आज आप देखें, क्या आप भी तो नहीं पीछे देख रहे? क्या आप जो इकरार कर चुके हैं, खुदा मैं अपनी बदी से, गुनाहों से, हर किस्म के नशे से, हर किस्म की गाली से, गलौज से किनारा करता हूं, मैं उनको तर्क करता हूं, क्या फिर से आपने वो काम शुरू तो नहीं कर रही? अगर कर रही है तो आपके लिए एक हवाला पढ़ना चाहता हूं। दूसरा पतरस उसके दूसरे बाब की 22वीं आयत, बल्कि 21वीं हम साथ पढ़ेंगे। दूसरा पतरस का दूसरा खत, उसका दूसरा बाब, उसकी 21वीं और 22वीं आयत की हम तिलावत करेंगे। गौर से सुनिएगा। क्योंकि रास्तबाजी की राह का ना जानना उनके लिए इससे बेहतर होता कि उसे जानकर उस पाक हुक्म से फिर जाते जो उन्हें सौंपा गया था। उन पर ये सच्ची मिसाल सादक आती है कि कुत्ता अपनी कैद की तरफ रजू करता है और नहलाई हुई सूरनी गर्दन में लौटने की तरफ। आमीन। अगर इस पे गौर करें तो हमें नजर ये आ रहा है, वो शख्स जो खुदा के साथ चलने का अहद करता है, वो शख्स जो फैसला कर लेता है कि मैं यीशु के पीछे चलूंगा, जो अपने गुनाहों से तौबा करता है, जो यीशु के नाम का बपतिस्मा लेता है, कलाम खुदा ने कहा अगर फिर से वो हुक्म इलाही से फिर जाता है तो बड़ा सख्त अल्फाज कि वो उस कुत्ते की मानिंद है जो अपनी कैद की तरफ। आपको पता है जब कुत्ते की ये फितरत है, जब उसको भूख लगी होती है या भूख ना भी लगी हो, अगर कोई चीज आप उसके सामने फेंके और वो इतनी ज्यादा ओवर ईटिंग कर लेता है कि बाद में उससे चला भी नहीं जाता, आवाजार होता है। और होता क्या है, जब आवाजार होता है तो वो किसी ऐसी जगह पर जाता है जहां पर मिट्टी होती है, तो वो उसको अपने पांव से खोदता है। जब उसकी खुदाई करता है तो उसमें वॉमिट कर देता है, कैद कर देता है और उसको मिट्टी से ढांप देता है। फिर घूमता है, फिरता है, इधर उधर जाता है, फिर वापस जब उसको भूख लगती है फिर वापस आता है, उसी जगह को खोदता है और अपनी कैद को फिर से खाता है। यही बात उन लोगों के लिए कही गई है। मुकाशवा की किताब में भी ये बात कही गई कि जादूगर कुत्ते खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं होंगे। जो कुत्ते वहां पे अल्फाज यूज हुआ है, ऐसे ही लोगों के लिए हुआ है जो खुदा के कलाम से फिर जाते हैं। और लिखा है वो उस सूरनी, नहलाई सूरनी की मानिंद है जो फिर से जाकर दलदल में बैठ जाती है। वो उस सूरनी की मानिंद है। जब आप गुनाहों से लदे होते हैं, जब गुनाह में आप डूबे होते हैं, जब गुनाह आपके सर से ऊपर चले जाते हैं, तब एक नाम यीशु हमारे काम आता है और उसका वो कुदरत भरा लहू हमारे काम आता है, जिससे वो हमें धो देता है, पाक और शिफाफ कर देता है। लेकिन अफसोस, जब हम फिर से उस गुनाह की जानिब बढ़ जाते हैं तो फिर से हम इस सूरनी की मानिंद हो जाते हैं। अपना पास्ट भूल जाएं, मुड़कर पीछे ना देखें। जब आप चर्च में आते हैं तो कई लोग चर्च में नहीं आते, सच ओंकार भी चर्च लेके आता है। गौर करो, कुछ लोग जो चर्च आते हैं वो चर्च तो आते हैं, साथ में घर भी चर्च ले आते हैं। मैं घर वालों की बात कर रहा हूं, शुक्रगुजारी काफी लोग घर वालों को भी लेकर आते हैं, मैं घर की बात कर रहा हूं। वो घर को भी साथ ले आते हैं और लेकर इसलिए आते हैं, बैठे चर्च में होते हैं, प्रस्तिज जिंदा खुदा की कर रहे होते हैं, कलाम जिंदा खुदा का, उस मुतकल्लम का कलिमा सुन रहे होते हैं, लेकिन फिक्रे घर की सता रही होती है। यही बात लूत की बीवी पे भी होती है। बहुत सारे स्कॉलर्स कहते हैं कि वो एक मालदार थे, इसलिए वो अपनी दौलत को देख रही थी। हो सकता सोच रही होवे ਅਸੀਂ ਤੇ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲ ਆਏ, ਸ਼ਹਿਰ ਤਬਾਹ ਹੋ ਲੱਗਾ ਹੈ, ਛਾੜੇ ਥੱਲੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਕਮੇਟੀ ਪਈ ਸੀ, ਪਲੰਗ ਥੱਲੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਨਵੀਂ ਅੱਡੀ ਵਾਲੀ ਜੁੱਤੀ ਪਈ ਸੀ, ਹਾਲੇ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੀ ਪਾਈ।
ہو سکتا سوچ نہیں ہوئے کہ میں ساری لئی نہیں میرے نال کڑی آئی میں بیاہ میں پاڑی سی وہ تو پیچھے رہ گئی گا. ہو سکتا ہے اس کا دھیان اپنی دولت پر ہو, اپنے روپے پیسے پر ہو, اپنے جانور پر ہو, اپنی امیری پر ہو. اس نے اپنے پاس پر, اپنے گھرانے پر, اپنے شہر پر جس میں بنی تھی گناہ تھا اس پر دھیان کیا, مڑ کر دیکھا اور وہ عبرت کا نشان بن گئی. بڑے اسکولر بڑی خوبصورت بات کہہ رہے تھے خدا نے ان کو سدوم میں سے تو نکال لیا مگر سدوم ان میں سے نہ نکالا. آج بہت سارے لوگ جب چرچ میں آتے ہیں تو گھر کو بھی چرچ میں لے آتے ہیں, لیکن آج کی بات آپ کے لیے ہے جنہوں چرچ آو کارنو چرچ سے نہ لے کے آؤ بلکہ جنہوں جاتے جے چرچ کو کار لے کے جاؤ جو کلام آپ سنتے ہیں سلامتی کے ساتھ آپ کے اپنے ساتھ لے کے جائیں تاکہ آپ عبرت کا نشان بنے بلکہ آپ دوسروں کے لیے برکت کا نشان بنے. ہاللیلویا. اگر آپ دوسرا پوائنٹ ہے اگر آپ مڑ کر دیکھیں گے تو کبھی اپنی منزل تک نہیں پہنچیں گے. اگر آپ مڑ کر دیکھیں گے تو کبھی آپ اپنی منزل مقصود پر نہیں پہنچیں گے کیونکہ یہی تو بات ہے ہمیں خدا کی کلام میں سے ملتی ہے. جب مقدس موسیٰ اسرائیلیوں کو مصر کی غلامی سے لے کر آئے ہیں ایس قدر ٹیٹ قسم کے انسان سر ہو معذرت دلال کہ خدا بڑے بڑے کام مکاشفات خدا بڑے بڑے معجزات کرشمات ان کے سامنے کر رہا ہے لیکن وہ خدا سے خوش نہیں ہو رہے. وہ بار بار موسیٰ کو کہتے ہیں کہ تم سانو ایتھے لگایا اسی تے اوتھے چلے سا کیا اوتھے کمرہ ختم ہو گیا سانو اوتھے روٹی تے پوری کرنی سی سیرے ٹکر نو جگہ دے ہے سی. ہر بات پر وہ اپنے پاس کو لے کر آ رہے ہیں جبکہ خدا نے ان کو بری سے نکالا ہے, غلامی سے نکالا ہے, عذاب سے نکالا ہے, مشکلاتوں سے نکالا ہے, ظلم سے نکالا ہے لیکن وہ اپنے ظلم سے خوش تھی. That's why 40 دن کا سفر 40 سالوں میں کنورٹ کر دیا خدا نے اور جتنے مصر کی غلامی میں سے نکلے تھے سب کے سب راستے میں فنا ہو گئے کبھی اپنی منزل مقصود پر نہیں پہنچے کیونکہ وہ بار بار مڑ کر پیچھے دیکھتے تھے. ہاللیلویا. آپ کو پتہ ہے ایک جو ہرن ہے جو جنگلی ہرن ہے اس کی جو رفتار ہے وہ تقریباً 90 کلومیٹر پر آور کی رفتار سے بھاگتی ہے یعنی کہ ساری 70 کے قریب شاید اس سے بھی زیادہ. ہرن جو ہے اتنی تیزی سے بھاگتی ہے کہ وہ چیتے سے بھی زیادہ دوڑ رکھتی ہے اور جو شیر ہے وہ 55 سے 59 کلومیٹر رفتار سے بھاگتا ہے لیکن پھر بھی وہ غالب آتا ہے اور ہرن کو پکڑ لیتا ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے جو ہرن ہے چاہے اس کی پھرتی اس کے اندر زیادہ ہے اس کے اندر طاقت زیادہ ہے وہ بھاگتی تیز ہے مگر وہ پکڑی اس لیے جاتی ہے کیونکہ وہ بار بار مڑ کر دیتی ہے کہ میرا مخالف تو مجھے پکڑنے آ رہا ہے کہیں میرے نزدیک تو نہیں آ گیا. یہی وہ وجہ ہے وہ بار بار پیچھے مڑ کر دیکھتی ہے اور پکڑی جاتی ہے. آج ہم بھی پکڑے ہوئے ہیں, اب ہم بھی ایک شیر کے ہاتھوں پکڑے ہوئے ہیں جس کی بابت لکھا ہے کہ وہ دن رات ہر وقت خدا کے لوگوں کو ڈھونڈتا پھرتا ہے تاکہ ان کو پھاڑ کھائے. آج دیکھیں آپ کی رفتار تیز ہے, آپ بہت تیز ہیں مگر ایک چیز کرنی ہوگی اپنے پاس کو جو گناہ آپ نے کیے ہیں جو مصیبتیں آپ پر تھی جو لعنتیں آپ پر تھی آپ کو ان کو بھولنا پڑے گا. میں اکثر ایک بات کہتا ہوتا ہوں جب بچہ پیدا ہوتا ہے غور کریے گا جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے وہ تب تک اپنی ماں سے جدا نہیں ہوتا. پنجابی جی کہتے ہیں ناڑو جنہوں تک ناڑو نہیں کٹیا جاتا. معذرت کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں. ایک بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ تب تک اپنی ماں سے جدا نہیں ہوتا جب تک اس کی امبیلیکل کورڈ کو کاٹا نہیں جاتا اس کے ناڑو کو کاٹا نہیں جاتا تب تک وہ اپنی ماں کے بدن کا ایک حصہ ہے اور جو ہی اس کو کاٹا جاتا ہے وہ ایک الگ شخص کہلاتا ہے. وہ اپنے مقاصد میں گول میں کامیاب ہو سکتا ہے کیونکہ وہ امبیلیکل کورڈ کو کاٹ دیا گیا ہے. اب اس کی ایک الگ پہچان ہے, اب وہ ایک الگ انسان ہے. جب تک آپ کا ناطا آپ کے ماضی سے نہیں کٹے گا تب تک آپ کبھی بھی کمال کی جانب نہیں جا سکتے. توبہ بھی کر لیتے, بپتسمہ بھی لیتے, پھر بھی کہتے نہیں پر صاحب ایک باری بخار ہوتا تے بڑا کڑاکا ہوتا
मेरी बड़ी तबीयत खराब, हफ्ता पूरा वो लेता नहीं लगा। हम अपनी पास्ट की चीजों को नहीं भूलते, कहते नहीं मैं भाਵੇਂ बपतिस्मा ते तौबा ले लिया, साडे बच्चे बीमार हो रहे ने, ये साडे नस्ली प्रॉब्लम आ, साडी नस्ल च इक्को मुंडा हुंदा वा, ये साडे नस्ली प्रॉब्लम आ, साडे नस्ल दे विच कल्लियां कुड़ियां पैदा होंदियां, ये साडे नस्ली प्रॉब्लम आ। तरह तरह की बातें बिगड़ते, फिर कहते नहीं ये बड़ियां ने क्या वा, एक सियाणिया ने क्या हुआ, एक बुजुर्गों ने कहा है। मैं हमेशा कहता हूं अगर इस दुनिया में कोई बुजुर्ग है तो वो आपका और मेरा जिंदा खुदा है, कोई उससे बेहतर नहीं है, वो अल्फा और ओमेगा, इब्तिदा और इंतहा। असली जब भी बड़े दिन लगा के बैठे कि बड़े ने क्या सी, सबसे बड़ा आपका और मेरा जिंदा खुदा है। आज अपने पास्ट को भूलना है, हमें अपने पास्ट को भूलना है। खुदा नहीं चाहता कि आप मुड़कर बार-बार पीछे देखें, क्योंकि हमारे खुदा की सिफत है, जिस तख्त पर खुदा यीशु मसीह बैठा है उस तख्त की सिफत भी ये है, ना ते वो दाई मुड़दा ते ना वो बाएं, ना होगा पिछला गेयर में साडी गड्डी दा गेयर पीछे ਨੂੰ नहीं हो जाता, वो सीधा जाता है। वो कहां जाता है? सीधा जाता है, ना दाएं मुड़ता है ना बाएं मुड़ता है, बल्कि वो सीधा ही जाता है। इसीलिए जिसाई की किताब 38वें बाब की 17वीं आयत में लिखा है खुदा हमारे गुनाहों को अपनी पीढ़ी के पीछे फेंकता है। हालेलुया। फिर इंसान की किताब 4थे बाब की 25वीं आयत में लिखा है तेरी आंखें सामने ही नजर करें, तेरी आंखें सामने ही नजर करें और तेरी पलकें सीधी रहे, तेरी पलकें सीधी रहे। भूल दे अपनी पुरानी जिंदगी को, भूल दे आप क्या थे क्या नहीं थे, अब ये देखें कि आप कौन हैं। पहले आप गुनाह से लगे हुए थे, पहले आप गुनाह से भरे हुए थे, अब आपको यीशु ने धोकर साफ कर दिया है। पुरानी चीजें जाती नहीं, देखो वो अब नई चीजों का आगाज हो चुका है। आटा पुराना पिया होवे, खमीरा होवे, खमीरा आटा पुराना पिया होवे ते नवा तुसी तेल मान के गेलो ना ते ओ खमीरे नु ना लाओ तो की होएगा सारा। अगर आपकी जिंदगी नहीं है, पुराने गुनाह को आप साथ छोड़ेंगे, आपकी सारी जिंदगी गुनाह हो जाएगी और आप भी इबरत का निशान बन जाएंगे। हमने पिछले बार एक अंधे के बारे में सुना, जब यीशु मसीह ने उसको आवाज दी तो उसने क्या किया था, किसको पता है? लाइन में ना बोले, कोई बताए, किसी को याद है? सबसे पहले उस अंधे ने क्या किया? कपड़ा उठाया। तानिया मैसूबल के लिए जोरदार तालियां। उसने क्या किया? अपना कपड़ा फेंक दिया, क्योंकि उसको पता था जिस कपड़े को मैं बिछाकर आवाज़ें बुलंद मांगता हूं कि मुझ पर रहम करो, कोई रोटी कोई टुकड़ा मुझको दो ताकि मैं असूता हो जाऊं, ताकि मैं अपनी भूख मिटा दूं। अब उसी कपड़े को सबसे पहले उसने फेंका है, क्योंकि उसको पता है जब ज़ाते मसीह यीशु अलमसीह जब बुला लेता है तो फिर किसी चीज की कमी नहीं रहती, बल्कि आज के बाद मैं मांगूंगा नहीं, बल्कि जो मांगते हैं मैं उनको दिया करूंगा, क्योंकि यीशु ने मुझे बुला लिया। अगर आज आपको यीशु ने बुलाया है, अगर आज आपको यीशु ने छुटकारा दिया है, तो दोबारा पीछे मुड़ के ना देखिए। मत्ती की इंजील में लिखा है जब एक बदरू एक घर से निकलती है और वो सूखे मुकामों में आराम ढूंढती है, सूखे मुकामों में क्या ढूंढती है? आराम ढूंढती है। मगर जब नहीं पाती तो क्या करती है? दूर से खड़ी होगी उस घर को देखती है, अगर तो वो उजड़ा हुआ है, बल्कि अगर तो वो आबाद है, फिर वापस लौट जाती है। मगर अगर वो उजड़ा हुआ है, अगर उस घर में रहने वालों ने जो यीशु के मानने वाले थे, जिन्होंने यीशु के नाम में उस बदरू को छेड़ा और वो चली गई है, अब फिर से उनकी रफ्सी खुदा के कलाम से हट गई है, उन्होंने फिर से मुड़कर देख लिया है, तो कलाम में खुदा लिखे जो एक बदरू निकलती वा कि उसका रूप उजड़ा पांदी वा ते साथ अपने को भी खतरनाक बदरू अपने हमरा ले आ गया ते उसका हाल बात को बदतरीन हो जाता है। अगर आप पीछे मुड़कर देखते हैं तो आपके घर के हालात जो इस वक्त है 7 गुना ज्यादा बिगड़ जाएंगे। हालेलुया। आज कोशिश करें अपनी जिंदगी हकीकी तौर पे तुसी खुदा को दे दो, गुनाह की तरफ लौटने की जरूरत नहीं। एक हवाला आखिरी में पढ़ना चाहूंगा, फिलिपियों पौलुस रसूल का खत फिलिपियों के नाम 3 बाब और उसकी 13वीं आयत, गौर से सुनिएगा। ऐ भाइयों, मेरा ये गुमान नहीं कि मैं पकड़ चुका हूँ,
उनको भूल कर आगे की चीजों की तरफ बढ़ा रहूं। आमीन। आमीन। ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਵਾ ਪੌਲੁਸ ਰਸੂਲ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਮੁੜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ। ਹੁਣ ਜੋ ਹੋ ਗਿਆ ਸੋ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਵਧੋ, ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਵਧੋ। फिर वो कहता है कि मैं उसी निशान की तरफ थोड़ा चला जाता हूँ जो मुझ पर कभी जाहिर किया गया था। और जाहिर कौन सा निशान किया गया था? अगर आप ग्रंथियों का खत पढ़े लिखा है कि यकायक में तीसरे आसमान पे खुदा ने उसको दिखाया था कि जन्नत की वा, फरदौस की वा, कुदरत की वा, जलाल की वा। जब उसने खुदा की हिकमत को देख लिया, जब उसने खुदा के जलाल को देख लिया, तो उसने फैसला किया ना तो मैं दाएं मुड़ूंगा ना मैं बाएं मुड़ूंगा। अगर मैं जाऊंगा तो वो निशान जो यीशु मसीह की सलीब है, जिसकी बाबत उसने कहा तुम्हारी आंखें कामिल करने वाले यीशु को तकती रहे, उसको तकता रहूंगा। उसने ये फैसला किया है। क्यों? क्योंकि उसने खुदा के जलाल को देखा हुआ है। बहुत सारे लोग अपने पिछले पासे में नहीं बोलते। असियास बेशक आप में से हो सकते हैं पहले आप बहुत आपके घर के हालात अच्छे थे, आपकी जात, आपके पास रुपया पैसा था, आप एक अच्छे नाम नहार इंसान थे, लेकिन अब यीशु में आने से शायद मुश्किलातें जिंदगी में आ गई हो। तो मेरे चीजों आज का कलाम आपके लिए है। मुश्किलातें, परेशानियां, वबाओं को भूल कर एक बात याद रखें। पहले शायद आपके पास रुपया या पैसा था, पहले आपकी इज्जत थी, लोग जानते थे। कोई फायदा नहीं ऐसी शान शौकत का कि जो रुपया पैसा से, बल्कि अब आप मुबारक हैं। क्यों? पहले आपके साथ दौलत, रुपया, पैसा, इज्जत था, लेकिन अब रुपया, पैसा, इज्जत और जलाल देने वाला यीशु आपके साथ है। आपको शुक्रगुजार होना चाहिए। हालेलुया। लूका के इंजील 7वें बाब की 37वीं आयत में यीशु मसीह ने एक और 32वीं आयत में, लूका की इंजील उसका 7वां बाब 32वीं आयत में यीशु मसीह ने एक गलतियां लोग सिखाई वा। क्या एवा कि लूत दी बीवी दा, लूत की बीवी नु, लूत की बीवी को याद रखो। क्या वजह है? यीशु मसीह ने तकरीबन कोई मेरे ख्याल से शायद 2500 या शायद 3000 सालों के बाद फिर से ये बात को दोहराया है, फिर से कहा है कि लूत की बीवी को याद रखो। खुदा ने किसी और का नाम नहीं लिया। खुदा ने क्यों इसी बात को प्रोमिनेंट एक्सपोज किया है, रिवील किया है, जाहिर किया है, आश्कारा किया है कि लूत की बीवी को याद रखो, क्योंकि खुदा चाहता है कहीं आप भी उसकी तरह इबरत का निशाना बन जाए। अगर आप मुड़कर देखेंगे तो आप फना हो जाएंगे। यहूदा अस्सियोती, उसको पता था, उसके तक खबर पहुंच चुकी थी कि यीशु ने उनको भी मुआफ कर दिया है जिन्होंने यीशु को छेदा है, लेकिन फिर भी वो मुआफी मांगने की बजाय की करता पिया बार बार अपनी गलती की जानिब देखी जा रहा है कि मैंने यीशु को बेच दिया है, मैंने यीशु को बेच दिया है। उसने क्या इकरार किया? यहूदा अस्सियोती ने इकरार किया। हाँ जी किया। यहूदा अस्सियोती ने इकरार किया है, लेकिन यीशु के सामने नहीं, जिनके साथ उसने सौदा किया था उनको जाकर उनके पैसे वापस कर दिए हैं कि ले लो, मैंने गलत काम किया है, मैंने नाराजगी का काम किया है, मैं गलत कर चुका हूं। उसने इकरार तो किया। बहुत सारे लोग आज इकरार करते हैं, लेकिन इकरार यीशु सामने नहीं करते। वो गैर मबूदों के पीछे जाके ओथे आंसू बहाते। अगर गैर मबूदों से कुछ मिलता होता तो हन्ना कभी भी सिवाय जिंदा खुदा के किसी और के सामने न जाती। अगर इमाम ने कोई गैर मबूद मिले थे तो कभी वो दिल्ली है कभी जाकर वो मिला, लिखा है वो जाकर हैकल में रोया करती थी। और यहाँ तक लोग कहते थे शायद शराब की दीवानी हुई वाह, लेकिन हकीकी तौर पर उसको पता था जिसके घर से मैं मांग लूं वो कभी मुझे शर्मिंदा होने नहीं देगा। मेरे चीजों, अगर आप सामने देखेंगे, अगर आप कमाल की तरफ, अगर आप पिछली बातों को भूलकर कमाल की बातों की जानिब बढ़ेंगे, यकीनन खुदा आपकी जिंदगी में काम करेगा। हालेलुया। कितने लोग हैं जो चाहते हैं कि वो आगे देखें, पीछे मुड़ के ना देखें? कितने लोग हैं जो अपनी बदी की तरफ बढ़ना नहीं चाहते? चांद भाई तुसी कितने लोग हैं जो अपने गुनाहों से किनारा करना चाहते हैं? अगर आप पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे तो आप अलीशा की तरह रोगा दुगना मसा पाएंगे। हालेलुया। आज अगर तुसी वादा कीता वा, तुसी प्रॉमिस कीता वा कि खुदावंद मैं तेरे नाल चलना वा, मैं तेरे नाल भावे दुख आवे सुख आवे, मेरा सिर ते तो आवा किते हो
क्योंकि कलाम में खुदा ने लिखा है गैर मबूदों के पीछे भागने वालों के गम बढ़ जाएंगे। अगर आप मुड़ कर देखेंगे तो आपके गम बढ़ जाएंगे। अगर आपकी निगाहें कामिल करने वाले यीशु से हटकर दिगर दाएं या बाएं जाएंगी तो यकीनन आप फलाह हो जाएंगे। अमेरिका में एक रेस होती है, आखिरी बात, अमेरिका में एक रेस होती है, लंबी एक सड़क होती है, तो जो भागने वाले कंपटीटर्स हैं, जो भागने वाले खिलाड़ी हैं, अगर वो जब स्पीड से भाग रहे हैं तो अगर वो दाएं या बाएं दिखेंगे तो वो गिर जाएंगे। उनके दौड़ने का निशान एक लगा होता है, वो हदबंदी होती है, वो उसी को देखते हैं, उसी निशान की जानिब देखते हैं और उसी की जानिब को भागते हैं। जब वो भागते हैं तो ही वो फतह पाते हैं। अगर आप फतह पाना चाहते हैं तो यीशु के अलावा किसी और को ना देखें, क्योंकि वही राह, हक और जिंदगी है, उसी पे चलना है और यही हक है, तब ही जिंदगी पाएंगे और वो जिंदगी हमेशा की जिंदगी है। अपनी आंखों को बंद करें और अपने कदमों पे खड़े हो। अगर आप किसी को इकरार करना चाहता है, अगर कोई तौबा करना चाहता है, अगर कोई बपतिस्मा लेना चाहता है, तो वो यहां स्टेज पे सामने आ सकता है।